अस्सलाम वालेकुम। विजुअलाइजेशन, इसको मैंने लाशऊर का इंजन इसलिए डिफ़ाइन किया कि आपके माइंड को, आपके लाशऊर को जो ड्राइव मिलती है वो विजुअलाइजेशन से मिलती है कि इसमें जो इंसान का माइंड है वो एक हायर लेवल फैकल्टी है जो अपनी वो यूज़ करता है इमेजिनेशन, तसव्वुर। आपको आपके इर्द गिर्द जितनी भी डेवलपमेंट दुनिया में होती हुई नज़र आ रही है या जो पहले आपने देखी या अब हो रही है, ये पहले आपके जहन में इसका एक खाका बनता है, आपके तसव्वुर में एक खाका बनता है। जो लोग इन्वेंटर्स होते हैं, आर्किटेक्ट्स होते हैं, चीज़ों को बनाने वाले होते हैं, वो अपने जहन की इस सलाहियत का इस्तेमाल बखूबी जानते हैं। इमेजिनेशन, तसव्वुर में किसी चीज़ को कैसे लाना है और उसको वहाँ कैसे स्केच करना है, वहाँ पर उसका एक ढांचा बनता है और फिर उसके बीच में एक जो पूरा प्लानिंग प्रोसेस स्ट्रक्चर डेवलप होता है वो फिर आपके पेपर पर, कंप्यूटर में इस तरह से। यानी कि आप ये समझें कि तसव्वुर में एक चीज़ पहले आती है और फिर आपका रैशनल माइंड यानी कि आपकी जो सोच होती है वो उस पर काम करके उसको एक फ़िनिश्ड प्रोडक्ट में तब्दील करती है। फ़िनिश्ड प्रोडक्ट से मुराद एक हतमी जो भी कोई आपकी चीज़ है वो तैयार होती है। कि गाड़ी है, किसी के ज़हन में एक सांचा बना, उसने उसको क्या किया, बहुत हद तक लोग क्या करते हैं, मट्टी पे उसका सांचा जो उनके जहन में बना होता है उसको मट्टी के साथ क्राफ्ट करते हैं। उस मट्टी से फिर वो आगे अपने मोल्ड्स बनाते हैं और गाड़ी को क्रिएट करते हैं। कहते हैं कि इफ़ योर माइंड कैन कंसीव इट यू कैन अचीव इट। कि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके दायरे सोच में आ सकती है आप उसे हासिल कर सकते हैं। और दूसरा ये कि थॉट्स आर थिंग्स, कि सोचें चीज़ें होती हैं। क्या मतलब कि जो चीज़ आपकी सोच में आती है आप उसको अपने हाथ में भी ले सकते हैं। ये सारे का सारा क्या प्रोसेस है कि आपकी इमेजिनेशन में, आपकी विजुअलाइजेशन में एक चीज़ आई, आपने उसको क्रिएट कर लिया और वो आपके हाथ में आ गई। यानी कि अगर एक गाड़ी बनाने वाले ने जहन में खाका आया, उसको मट्टी के साथ एक उसका ढांचा बनाया, उसके बाद उसने गाड़ी तैयार कर ली तो ये आपकी चीज़ में कन्वर्ट होगी। इसको कहते हैं थॉट्स आर थिंग्स, कि यहाँ से चीज़ आपकी चलाने के इस्तेमाल में आ गई। विजुअलाइजेशन एक ऐसी टेक्निक है, अल्लाह ताला का दिया गया एक ऐसा निज़ाम है कि आप अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने बहुत सारे मसाइल का हल ढूंढ सकते हैं। आपके अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस आ जाता है इसकी वजह से। इसकी एक मिसाल समझें कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मफ़हूम है कि मेरी रहमत मेरे गज़ब से आगे है। ठीक है, यानी कि अल्लाह ने आपको दो बाउंड्रीज दे दी, उम्मीद की और ख़ौफ की, और कह दिया कि उम्मीद जो कि रहमत है अल्लाह ताला की वो आगे है ख़ौफ से। ठीक है, अब यहाँ पर आप अगर अपने विजुअलाइजेशन में एक चीज़ लेकर आएँ, तसव्वुर इमेजिनेशन में एक चीज़ लेकर आएँ कि यार मेरे अल्लाह मुझ पर कितने मेहरबान हैं कि उन्होंने अपनी रहमत को अपने ख़ौफ पर गालिब कर रखा है, तो अल्लाह ताला की अज़मत दिल में उतरेगी और आप शुक्रगुज़ार बंदों में शामिल हो जाएंगे। ग्रैटिट्यूड एक बहुत बड़ा जो कि एक वैल्यू है जिसको आज हासिल किया जा रहा है कि मैं शुक्रगुज़ार बंदा बन जाऊँ। इसको ग्लोबली भी बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है क्योंकि ये बहुत बड़ा एंजाइटी और डिप्रेशन को दूर करने के लिए एक रेमेडी के तौर पर इस्तेमाल होता है। कि अगर आप हर वक्त नाशुक्री की हालत में रहेंगे ना तो फ्रस्ट्रेशन होगी, एंजाइटी, डिप्रेशन होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम है कि जब आप रोज़े महशर अल्लाह की नेमतें आप पर खुलेंगी ना तो आपको आपका हर अमल हीच लगेगा, छोटा लगेगा
کہ چاہے وہ آپ نے پوری زندگی سجدے میں ہی کیوں نہ گزاری ہوئی ہو. تو دیکھیں اپنی ویژولائزیشن کو، اپنی امیجینیشن کو یوز کرنا کہ اے اللہ میری آنکھ، میرے ہاتھ، میرے سب اعضاء ٹھیک ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے یہ ٹھیک نہیں ہیں. کہتے ہیں کہ کامیابی جو ہے نا وہ امید اور خوف کے درمیان میں رکھی گئی ہے. امید آپ پروگریس کرتے رہیں، اور خوف کہ مجھ سے کچھ چھن نہ جائے، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کرنے کی امید، اور خوف کہ میں جنت جو کہ اللہ کی ایسی جگہ ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے اپنے آنے والوں کو دیکھ کر، اس سے کہیں چھوٹ نہ جاؤں اور جہنم میں نہ جا کر گر جاؤں جہاں پر اللہ تعالیٰ کے ناراض ہونے کی جو کہ جگہ ہے. یہ ویژولائزیشن آپ کے لاشعوری طور پر آپ کے اوپر اس طرح سے اثر انداز ہو رہی ہوتی ہے کہ کام تو آپ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آج کا میرا کلپ سننے کے بعد آپ کو اس کو کنسٹرکٹیولی یوز کرنے کا جو ایک ٹول ہے وہ مل جائے گا. ہم بہت حد تک اپنی امیجینیشن کو ڈسٹرکٹیولی یوز کرتے ہیں، کنسٹرکٹیولی یوز نہیں کرتے. ڈسٹرکٹیولی یوز کہ جی یار یہ کام تو میرے تو بس کی بات ہی نہیں ہے، اور جی میں کہاں یہ کام کر سکتا ہوں، اور جی میرے سے کہاں یہ ہو سکے گا. کیوں؟ اللہ نے آپ کو صلاحیتیں نہیں دیں. اللہ نے امریکہ والوں کو بھی وہی دماغ دیا ہے، جرمنی اٹلی والوں کو بھی وہی دماغ دیا جو آپ کو دیا ہے. بس ہمیں کیا ہے کہ ہمیں یوز کرنا ہے اس کو، اپنی امیجینیشن کو کنسٹرکٹیولی، اپنی مینٹل ٹریننگ ایسے کرنی ہے کہ آپ کا جو سب کانشیس ہے وہ پروگرام ہو جائے ٹورڈز پازیٹیوٹی، کہ آپ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کا، اس کی محبت کا، اس کی وہ نعمتیں جو اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں فرماتے ہیں نا کہ تم میری کس نعمت کا انکار کرو گے. نہیں کر سکتے، ہم کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے. یہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے مفہوم ہے کہ تم اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا بھی چاہو تو تم نہیں گن سکتے، اتنی زیادہ ہیں. تو اپنی مینٹل ٹریننگ کرنا، ویژولائزیشن ایک ایسی ٹیکنیک ہے جس کو آپ یوز کر کے اپنے سب کانشیس کو ایسے پروگرام کر سکتے ہیں کہ آپ کے سیلف ڈاؤٹس ختم ہو جائیں گے اور سیلف کانفیڈنس بلٹ ہونا شروع ہو جائے گا، گریٹیٹیوڈ آنا لگے گا، اور الٹیمیٹلی ایک سیلف اسٹیم ہوتی ہے کہ انسان کا جو سیلف امیج ہے نا وہ بہتر ہونے لگ پڑتا ہے. سیلف امیج کیا ہے؟ اگر آپ یہ سمجھیں نا تو ہم زمین میں کس کے خلیفہ ہیں؟ اللہ رب العزت کی ذات کے. ٹھیک ہے، تو دیکھیں یہ ایک سیلف امیج ہے نا کہ یار میں یہاں پر آیا ہوں تو مجھے کنسٹرکٹیو کنڈکٹ شو کرنی ہے، اپنے اخلاقیات اس طرح سے لے کر چلنے ہیں کہ مجھے خود کی ذات کو فائدہ ہو، میرے گھر کو فائدہ ہو، اور ارد گرد کو بھی فائدہ ہو. ویژولائزیشن پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، اس کی بہت ساری ٹیکنیکس ہیں جو یوز کرتے ہیں لوگ، وہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اور ہاں، اب جو چیز ہے یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ لاشعور کا انجن ہے، اور انجن کس چیز سے چلتا ہے؟ اس کے اندر پیٹرول ڈلتا ہے تو وہ چلتا ہے. وہ کیا چیز ہے؟ کل کے کلپ کے لیے آپ ریڈی رہیے گا، انشاءاللہ وہ میں آپ کے ساتھ ایکسپلین کروں گا. جزاک اللہ، اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.